रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज सुप्रीम कोर्ट से जुड़ी हुई एक अहम डेवलपमेंट है और वो डेवलपमेंट ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बेसिकली एक कौमी कॉन्फ्रेंस का इनकाद किया था और ये कौमी कॉन्फ्रेंस जेल इस्लाहात से मुतल्लिक़ है। तो जेल इस्लाहात की जब बात आती है या जेल की बात आती है तो आपकी भी माइंड में अडियाला जेल आता होगा। डेफिनेटली पाकिस्तान की बड़ी अदालत है अडियाला जेल। पिंडी और इस्लामाबाद दोनों के वहाँ पे कैदी होते हैं। तो अडियाला जेल बहरहाल जो कॉन्फ्रेंस हुई उस कॉन्फ्रेंस का इस्तेमाल तो किसी ने गलत इस्तेमाल कर लिया। अब हुआ क्या, बेसिकली चीफ जस्टिस पाकिस्तान का ये एक जेल रिफॉर्म्स का एक विजन है। उन्होंने बेहतरीन कोशिशें की और जब भी वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बने उन्होंने सबसे पहले जो काम किया उन्होंने जेल रिफॉर्म्स कमेटी बनाई थी। और याद होगा आपको उसमें भी खदीजा शाह एक पीटीआई से मुंसलिक एक खतून है, उन्होंने भी जेल काटी थी 9 मई के केस के अंदर। उसको उन्होंने उस कमेटी में शामिल किया था। और फिर खदीजा शाह का मामला मुंतज कहाँ पे हुआ, वो ये हुआ कि खदीजा शाह अडियाला जेल विज़िट के लिए पहुंची और फिर अडियाला जेल इंतज़ामिया से उसने ज़िद की कि मुझे खान से मिलाओ, मुझे मेरे खान से मिलाओ, मुझे मेरे मुर्शिद से मिलाओ। यानी कि वो फिर मामला खदीजा शाह तो साइड पे हो गई। बहरहाल चीफ जस्टिस का वो विजन, वो रिफॉर्म्स जारी रही और उन्होंने चारों सूबों के चीफ सेक्रेटरीज़ को, आईजी जेल खाना जात को, उन सब को जो है वो एक जेल रिफॉर्म्स कमेटी का हिस्सा बनाया या जेल रिफॉर्म्स का हिस्सा बनाया। और फिर यूँ जो है वो चारों सूबों में जो कैदी हैं, जो मुख्तलिफ जेलों में कैदी हैं, उनकी इस्लाह के लिए जो है वो कुछ मेकनिज़म मुतारफ़ कराए गए, जेल की सिचुएशनें बेहतर की गई। और ख़ुसूसन ये जब चीफ जस्टिस याया अफरीदी के बकौल उनके बकौल ये है कि मैं डेरा इस्माइल ख़ान में एक जेल का विज़िट करने गया तो वहाँ पे एक डेथ पेनल्टी का मुलजिम था या मुजरिम था, सज़ा हुई थी। तो मैंने उसको कहा कि आपको बुनियादी हकूक़ मिल रहे हैं, आपको साफ़ पानी मिल रहा है, आपको खाना कैसा मिलता है। उन्होंने कहा जज साहब छोड़ें इन चीज़ों को, मेरा इतने अरसे से डेथ अपील सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग पड़ी है, तो मेहरबानी करें वो अपील लगवा दें। तो ये मतलब जेलों की असल हालत ज़ार ये है। और पाकिस्तान के अंदर जेलें अकोपाई हैं, जो उनमें कैपेसिटी है, इस्तेदाद कार है, सलाहियत है, उससे ज़्यादा हैं। मैं आपको बताऊँ 1,13,000 समथिंग यानी कुछ 1.25 लाख के करीब जेल कैदी प्रिजनर हैं और जेलों की जो कैपेसिटी है वो 68,000 समथिंग है। ठीक है, 74% ज़ायद जो हैं वो यानी कि आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितने ज़्यादा, यानी एक 68,000 टोटल कैपेसिटी हो और जो है 13 लाख या 1,31,000 या इतना, यानी कि लाख से अबव 1.25 लाख, 68,000 70,000 कैपेसिटी हो, चलो मैक्सिमम हम 70,000 कर देते हैं। तो 70,000 की कैपेसिटी और उसमें 1.25 लाख कैदी रह रहा हो तो उनकी कैफियत क्या होगी। और पंजाब की जेलों में तो 71% से ज़्यादा, यानी कि 171% से ज़्यादा, यानी कि जहाँ पे एक कैदी है वहाँ पे 171% कैदी रह रहे हैं। और यही अडियाला जेल में भी यही है। तो बहरहाल ये तो चीज़ें हैं, रिफॉर्म्स हुई हैं, चीज़ें हुई हैं। लेकिन आज अहम ये था कि चारों सूबों के वज़राए आला को बुलाया गया था और उन वज़राए आला में सुहेल अफरीदी साहब भी थे, खसूसी तौर पे मौजूद थे। जब चारों सूबों के वज़राए आला थे, क्योंकि ये जो जेल का सब्जेक्ट है ये बेसिकली सूबाई सब्जेक्ट है, तो सूबे का जो वज़ीर आला है या चीफ सेक्रेटरी है वही करता धरता होते हैं और वही ज़िम्मेदार भी होते हैं। तो सुहेल अफरीदी साहब आज जब आए तो रोस्टम उनको मिला, उनकी स्पीच थी और उन्हें बताना था कि KPK में उन्होंने जेल इस्लाहात क्या की हैं, कैदियों की सहूलियात के लिए क्या कुछ कर रहे हैं। तो ये मुतलका चीज़ें थी और इसमें खैबर पख्तूनख्वा की जेलों में इस्लाहात का हवाला देते हुए उन्होंने अपने मुर्शिद का केस सामने रखा। उन्होंने कहा कि जेल रिफॉर्म्स का इब्तिदा करना है तो अडियाला जेल से करें। उन्होंने कहा मेरा लीडर नाहक कैद है और
جو ہے اس کو طبی سہولیات نہیں دی جاتی. وہ اپنے خیبر پختونخوا کا حوالہ دے رہے تھے کہ ہمارے ہاں اگر کوئی قیدی بیمار ہوتا ہے تو ہم اس کو ڈاکٹر کو دکھاتے ہیں. اگر وہ اس سے اس کو وہ نہیں ہوتا تو پھر وہ جو جس ڈاکٹر کو دکھاتا رہے جو اس کے ذاتی معالج ہے ہم ان کو بھی چیک اپ کراتے ہیں. تو نے کہا کہ یہ سہولت جب ہم کے پی کے میں دے رہے ہیں تو اڈیالہ جیل میں کیوں نہیں ہے. اور وہ بانی پی ٹی آئی کا اس نے ذکر کیا کہ بھئی اس کے لیے بھی تو یہ ہونا چاہیے کہ اگر وہ اپنے ذاتی معالجین سے علاج چاہتا ہے تو اس کا علاج ہو جانا چاہیے. وہ کیوں نہیں ہو رہا؟ ایک تو یہ بات کی. دوسرا اس نے کہا کہ ہم نے ای وزٹنگ کا طریقہ کار بھی اختیار کیا ہے کہ جو دور دراز مثال کے طور پہ ایک پشاور میں کوئی قید ہے اور اس کی فیملی بنو میں یا ڈیرہ اسماعیل خان میں یا کے پی کے کسی دور ریجن میں ہے تو وہ اس کو یعنی کہ ویڈیو لنک کے ذریعے بھی ملاقات کر سکتے ہیں, گپ شپ کر سکتے ہیں. تو انہوں نے کہا ہے کہ یہی سہولت جو کے پی کے دے رہی ہے اپنے قیدیوں کو, یہی سہولت بانی پی ٹی آئی کے جو بیٹے ہیں قاسم اور سلیمان اس کو ای وزٹنگ کی سہولت دے دیجیے, نہیں تو ان کی فون پہ بات کرا دیجیے. اچھا, ایک اور بات انہوں نے کی. انہوں نے کہا کہ یہاں پہ اڈیالہ جیل کے باہر جو ہے وہ جو ملاقاتی آتے ہیں ان کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے بیٹھنے کی کھڑنے کی. تو انہوں نے کہا ہم اڈیالہ جیل کے سامنے میں دھرنا دیتا ہوں, ہم وہاں جاتے ہیں, دھوپ ہوتی ہے تو وہاں پہ شیڈ بنا دیے جائیں, وہاں پہ کوئی فیسلٹی بنا دی جائے تاکہ ہم وہاں پہ بیٹھ سکیں. اور دوسرا انہوں نے کہا ہے کہ اگر یہ بھی نہیں ہو سکتا تو کم سے کم جو بانی پی ٹی آئی کی بہنیں آتی ہے ان کے اوپر جو واٹر کینن استعمال کیا جاتا ہے وہ واٹر کینن استعمال نہ کیا جائے. تو سہیل افریدی نے پولیٹیکل بات کی اور مریم نواز کی جب باری آئی تو انہوں نے سہیل افریدی کو یوں جواب دیا کہ یہ فورم قومی کانفرنس ہے برائے اس جیل ریفارمز, تو اس کا پولیٹیکل یوز نہیں ہونا چاہیے. تو انہوں نے کہا میں سیاسی استعمال نہیں کروں گی. پھر مریم نواز نے کہا کہ میں نے ان پرسن جیل بھگتی ہے, میں نے برداشت کیا ہے, مجھے پتہ ہے جیل کیا ہوتی ہے, میرے ساتھ جو ظلم و ستم ہوتا رہا. انہوں نے کہا کہ اپنی انہوں نے مثال دی کہ جب میں جیل میں تھی تو میری شوگر ڈاؤن ہوئی اور میرے ہاتھ میں جو ہے وہ گڑ والے پانی کی بوتل تھی اور وہ گر گئی, ٹوٹ گئی, تو مجھے نیچے سے گڑ اٹھا کے کھانا پڑا اور اس کی جو کرچیاں ہے وہ بھی میری زبان پہ لگی. تو یہ انہوں نے کہا کہ یہ ساری چیزیں ہیں اور اسی کے پیش نظر میں نے جب سی ایم بنی تو میری یہی تھی کہ جیل میں ایسی ریفارمز کی جائے کہ آئندہ کسی کے ساتھ ایسا نہ ہو. اور پھر انہوں نے کہا کہ میں نے ریڈ بٹن وہاں پہ لگا دیا ہے, ایمرجنسی بٹن ہے, اگر کسی کو کوئی ایشو ہوتا ہے تو وہ بٹن اپنا دبائے اور ہماری پوری جو ہے وہ جیل کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس کو ایمرجنسی ہے, اس کو فلاں مسئلہ ہے, فلاں مسئلہ ہے. تو انہوں نے کہا میں نے یہ چیزیں کی. تو انہوں نے کہا چونکہ میں ان پرسن جیل میں نے بھگتائی ہے, میں نے برداشت کی ہے, تو جو جیل کے اندر قیدیوں کو جو مسائل ہوتے ہیں ان کا تدارک, ان کا حل کرنے کے لیے میں نے یہ اقدامات کیے ہیں. اس کے ساتھ انہوں نے اور بھی بہت ساری باتیں کی, لیکن ساتھ ساتھ جو ہے وہ سی ایم کے اپنا سندھ بھی تھے اور بلوچستان بھی تھے, لیکن مین یہ چیزیں تھی کہ اس فورم کا پولیٹیکل استعمال ہوا. اور سہیل افریدی کو پی ٹی آئی والے تو بڑا اس کو وہ اٹھا رہے ہیں کہ اس نے اس فورم پر اپنی بات کی, اور کہہ رہے ہیں کہ یہی سہیل افریدی کو اگر سامنے رکھیں تو پھر جتنے بھی وہ فورم میں جاتا رہا, اس میں اقتصادی کونسل کا اجلاس ہو یا پی ایم سے ملاقاتیں ہوں, تو اس میں وہ ضرور خان کی بات کرتا ہوگا جو اس نے یہاں پہ بات کر دی ہے. تو بہرحال آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا ایک عدالتی فورم کو, ایک قومی فورم کو پولیٹیکل پرپس کے لیے استعمال کرنا چاہیے تھا, نہیں کرنا چاہیے تھا, یا پھر آپ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ چونکہ معاملہ ہی جیل ریفارمز کا ہے, معاملہ ہی قیدیوں سے متعلق ہے, تو پھر قیدی نمبر 804 کے سے متعلق بات کرنا درست ہے, نہیں ہے؟ آپ اپنا فیڈ بیک ضرور دیں. ملتے کہ نئی ویڈیو, تب تک اجازت دیں. اللہ حافظ.